जी तलबा व तालिबात अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। ये 12वीं जमात की उर्दू क्लास है। आज हम मोमिन खान मोमिन की दूसरी गज़ल का मुताला करेंगे और फिर इसकी तशरीह करेंगे, क्योंकि मोमिन खान मोमिन ने इस पूरी गज़ल में मामलात इश्क का इजहार नहायत दिलकश और मुनफरिद अंदाज में किया गया है, और ये मोमिन खान मोमिन की मशहूर गज़ल है। तो पहले तहत लफ्ज़ मुताला होगा। वो जो हम में तुम में करार था, तुम्हें याद हो कि न याद हो, वही यानी वादा निबाह का, तुम्हें याद हो कि न याद हो। वो जो लुत्फ़ मुझ पे थे पेशतर, वो करम कि था मेरे हाल पर, मुझे सब है याद ज़रा ज़रा, तुम्हें याद हो कि न याद हो। वो नए गिले वो शिकायतें, वो मज़े मज़े की हिकायतें, वो हर एक बात पे रूठना, तुम्हें याद हो कि न याद हो। कभी बैठे सब में जो रोबरो, तो इशारतों में ही गुफ्तगू, वो बयान शौक का बरमला, तुम्हें याद हो कि न याद हो। कोई बात ऐसी अगर हुई कि तुम्हारी जी को बुरी लगी, तो बयान से पहले ही बोलना, तुम्हें याद हो कि न याद हो। हुई इत्फाक से गर्भ हम, तो वफा जताने को दम बदम, गिला ये मलामत अकरबा, तुम्हें याद हो कि न याद हो। कभी हम में तुम में भी चाह थी, कभी हमसे तुमसे भी राह थी, कभी हम भी तुम भी थे आशना, तुम्हें याद हो कि न याद हो। जिसे आप गिनते थे आशना, जिसे आप कहते थे बावफा, मैं वही हूँ मोमिन मुब्तला, तुम्हें याद हो कि न याद हो। अब हम इस गज़ल की तशरीह करेंगे। पहला शार, वो जो हम में तुम में करार था, तुम्हें याद हो कि न याद हो, वही यानी वादा निबाह का, तुम्हें याद हो कि न याद हो। इस पहले शार में मोमिन खान मोमिन महबूब को ओहद पैमान की याद दिलाते हुए फरमाता है कि ऐ मेरे महबूब, हमारे और तुम्हारे दरमियान मोहब्बत में कुछ वादे हुए थे, एक दूसरे के तय वफादार और एक दूसरे का साथ निभाने के वादे। और हमने इन वादों को निभाने के लिए कस्में खाई थी। न जाने अब वो वादे आपको याद हैं या तुम भूल गए हो। दूसरा शार, वो जो लुत्फ़ थे मुझ पे पेशतर, वो करम के था मेरे हाल पर, मुझे सब है याद ज़रा ज़रा, तुम्हें याद हो कि न याद हो। इस शार में मोमिन महबूब की मेहरबानी का जिक्र फरमाते हैं। जब महबूब अपने अश्क का हरदम ख्याल रखता था, महबूब की मेहरबानी और करम फरमाई अक्सर शायर के हिस्से में आती थी। तो महबूब से कहता है कि पहले तुम मुझ पर मेहरबान बहुत थे और मेरे हाल पर करम करते थे। मुझे आज भी तुम्हारी एक एक मेहरबानी याद है, हालांकि तुम्हें अपने ये लुत्फ़ करम अब याद नहीं रहे, लेकिन मुझे बखूबी याद है। वो सारे वाक़ात एक एक करके मुझे याद हैं। क्या खबर तुम्हें वो दिन याद होंगे या नहीं। तीसरा शार, वो नए गिले की वो शिकायतें, वो मज़े मज़े की हिकायतें, वो हर एक बात पर रूठना, तुम्हें याद हो कि नहीं याद हो। इस शार में मोमिन के लिए शकों के बारे में फरमाते हैं। मोहब्बत में रूठने और मनाने का एक आम रिवाज है, और मोमिन अपने महबूब को साथ गुजारे हुए लम्हात को याद दिला रहा है, जिनमें महबूब छोटी छोटी बात पर शिकायत करता और रूठ जाता और फिर शायर उसे मनाता था। जिस तरह बच्चे एक दूसरे से रूठा करते हैं। और मोमिन कहता है वो सब बातें मुझे याद हैं, शायद तुम वो बातें भूल गए हो। चौथा शार,
کبھی بیٹھے سب میں جو روبرو تو اشارتوں ہی سے گفتگو بیان شوق کا برملا تمہیں یاد ہو کہ نہیں یاد ہو۔ اس شعر میں مومن محبوب کے ساتھ ہوئی گفتگو کی یاد فرماتے ہیں۔ کسی محفل میں ایک دوسرے کے آمنے سامنے بیٹھے ہوئے آپس میں اشاروں سے باتیں کرنا اور پھر کھلم کھلا ایک دوسرے کے ساتھ راز و نیاز کی باتیں کرنا اور یوں سب کے سامنے ایک دوسرے سے اپنا محبت کا اظہار کرتے تھے۔ اب معلوم نہیں کہ وہ باتیں تمہیں یاد بھی آتی ہیں یا نہیں۔ پانچواں شعر کوئی بات ایسی اگر ہوئی کہ تمہاری جی کو بری لگی تو بیان سے پہلے بولنا تمہیں یاد ہو کہ نہیں یاد ہو۔ اس شعر میں مومن محبوب پر گرام باتوں کے رد عمل کے متعلق فرماتے ہیں کہ اے میرے محبوب اگر مجھ سے کوئی ایسی بات ہو جاتی جو تمہاری طبیعت پر گراں گزرتی باری ہو جاتی تو اکثر تمہاری محبت جوش مارتے اور تم اس بات کا زبان پر لائے بغیر بلا دیا کرتے تھے، اس کا شکوہ بھی نہیں کرتے۔ تم اس پر ناراضگی کا اظہار نہیں کرتے تھے اور تم اس بات پر توجہ ہی نہیں دیتے تھے، بلکہ احساس دلاتے تھے کہ تم نے سنا ہی نہیں۔ اب پتہ نہیں وہ سب تمہیں یاد ہوگا یا نہیں۔ چھٹا شعر ہوئی اتفاق سے گر بہم تو وفا جتانے کو دم بدم گلہ ملامت اقربا تمہیں یاد ہو کہ نہیں یاد ہو۔ اس شعر میں مومن محبوب کو شکوہ کی یاد دلاتے ہیں، فرماتے ہیں کہ اتفاق سے جب کبھی ہم ایک دوسرے کے ساتھ مل کر بیٹھتے تھے اور اپنی وفاداری جتاتے تھے اور وفا جتاتے جتاتے ایک دوسرے کے رشتہ داروں کی شکایتیں بھی کرتے تھے، اپنی بات اور اپنی وفا جتانے کے لیے مذاقاً ایک دوسرے کے رشتہ داروں کو برا بھلا بھی کہتے تھے۔ اب کیا خبر وہ تمہیں یاد ہوگا کیا نہیں۔ ساتواں شعر کبھی ہم میں تم میں بھی چاہتی کبھی ہم سے تم سے بھی راہتی کبھی ہم بھی تم بھی تھے آشنا تمہیں یاد ہو کہ نہیں یاد ہو۔ اس شعر میں مومن محبوب کو آشنائی کی یاد دلاتے ہیں، فرماتے ہیں کہ اے میرے محبوب ایک وقت تھا جب ہم ایک دوسرے کو چاہتے تھے اور ایک دوسرے سے سکون پاتے تھے اور ایک دوسرے کا خیال رکھتے تھے، لیکن کیا تمہیں وہ باتیں یاد ہیں یا بھول گئے ہو۔ اس طرح محبوب کو ماضی کے دن یاد دلاتا ہے۔ آخری شعر جو اس غزل کا مقطع ہے، جسے آپ گنتے تھے آشنا جسے آپ کہتے تھے باوفا میں وہی ہوں مومن مبتلا تمہیں یاد ہو کہ نہیں یاد ہو۔ مومن غزل کے اس مقطع میں اپنے محبوب سے کہتا ہے میں جو پریشان حال و مصیبت میں گرفتار ہوں، میں وہی مومن ہوں جسے تم کبھی اپنا کہتے تھے اور جس کی وفاداری کا دم بھرتے تھے۔ پھر آج تم مجھے کیوں نہیں پہچانتے ہو؟ شاید وہ سب وعدے، وہ سب دن، وہ سب کہانیاں، وہ سب حالات، وہ سب قسمیں اور وہ سب باتیں بھول گئے ہو۔ اس طرح محبوب کو ماضی کے سب حالات سے باخبر کرتے ہوئے انہیں یاد دلاتے ہوئے کہتا ہے مقطع میں کہ میں وہی مومن ہوں جو آپ کا سچا عاشق ہے اور آج بھی آپ کی محبت میں بے قرار ہے، بے چین ہے اور آپ کی یاد دل میں لیے ہوئے یہ غزل لکھتا ہے۔